नाजरीन, जब एक एक करके क़यामत की सारी निशानियां पूरी हो जाएंगी तो क़यामत आना शुरू हो जाएगी। क़यामत की इब्तिदा नफ़ख़े सूर से होगी। इसके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला हुक्म देंगे। जैसे ही अल्लाह ताला हुक्म देंगे वो सूर फूंकना शुरू कर देंगे और यूँ क़यामत का आगाज़ हो जाएगा। मुस्लिम शरीफ की एक हदीस के मुताबिक ये जुमा का दिन होगा। लोग अपने अपने कामों में मशगूल होंगे। अचानक मशरिक़ व मगरिब के तमाम लोग एक लंबी आवाज़ सुनेंगे जो आहिस्ता आहिस्ता ऊँची होती चली जाएगी। इस नामनूस आवाज़ की हौलनाकी और सख्ती की वजह से लोगों में इज़्तिराब और बेचैनी फैलनी शुरू हो जाएगी। जब सूर की आवाज़ बिजली की कड़क की तरह शिद्दत इख्तियार कर जाएगी तब लोग मरना शुरू हो जाएंगे। जो आदमी जहाँ होगा वहीं गिर पड़ेगा। जैसे जैसे सूरह इसराफील बुलंद होती चली जाएगी वैसे वैसे निज़ाम कायनात दरहम बरहम होना शुरू हो जाएगा। ज़मीन अंधेरी में हचकोले खाने वाली कंदील की तरह ज़लज़लों की ज़द में आ जाएगी। पहाड़ गर्दो गुबार बन कर उड़ने लगेंगे। समंदरों में आग भड़क उठेगी। आसमान फट जाएगा। सूरज चांद और सितारे बेनूर हो जाएंगे। तमाम ज़ेर मखलूक इंसान जिन और फरिश्ते फना हो जाएंगे। हत्ता कि मलकुल मौत हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम भी अपनी रूह अल्लाह ताला के हवाले कर देंगे। हर जानदार और गैर जानदार चीज़ फना हो जाएगी। सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की वहदहू ला शरीक ज़ात बाकी रह जाएगी। और अल्लाह तबारक व तआला का ये इरशाद पूरा हो जाएगा, हर चीज़ जो इस ज़मीन पर है फ़ना होने वाली है और सिर्फ तेरे रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम की ज़ात ही बाकी रहने वाली है। फिर जब हर चीज़ फ़ना हो जाएगी तो अल्लाह सुब्हान व तआला ऐलान फरमाएगा, दुनिया में जब्बार बनने वाले कहाँ हैं, दुनिया में मुतकब्बिर बनने वाले कहाँ हैं, आज के रोज़ बादशाही किसकी है। एक तवील सन्नाटे के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद ही इस सवाल का जवाब इरशाद फरमाएंगे, आज के रोज़ बादशाही सिर्फ अल्लाह कहार की है। फिर जब अल्लाह ताला चाहेंगे नए सिरे से आसमान ज़मीन और फरिश्तों को पैदा फरमाएंगे। नई ज़मीन में इमारतों, दरख्तों, पहाड़ों और समंदरों का नामो निशान तक नहीं होगा, बल्कि वह सफ़ेद हमवार और चटील मैदान होगी जो अपने रब के नूर से खूब रोशन होगी। इंसानों को दोबारा पैदा करने के लिए आसमान से एक बारिश नाज़िल होगी जिसके नतीजे में हर इंसान की रीढ़ की हड्डी से पूरा इंसानी ढांचा तैयार हो जाएगा और इस पर गोश्त भी चढ़ा दिया जाएगा। इसके बाद हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को दूसरी मरतबा सूर फूंकने का हुक्म दिया जाएगा। तमाम इंसान नंगे पाँव नंगे बदन उठ खड़े होंगे जिस तरह माँ के पेट से पैदा हुए थे और अल्लाह ताला का ये फरमान भी पूरा हो जाएगा, तुम लोग फर्दन फर्दन हमारे पास हाजिर हो गए जिस तरह हमने पहली मरतबा तुम्हें पैदा किया था। सबसे पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र मुबारक से उठेंगे। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया कराम जिंदा होंगे। इसके बाद फिर शहोदा, सुलह, फुजला और अहले ईमान उठेंगे। फिर फसाद, फुजार और फिर कुफ़ार व मुशरिकीन अपनी कब्रों से उठ खड़े होंगे। कब्रों से काफिर, मुशरिक, फासिक और फाजिर लोग अपने अपने अमाल के मुताबिक उठेंगे। कोई अंधा होगा, कोई बहरा, कोई लंगड़ा, कोई चींटी की शक्ल में, कोई सर के बाल उठेगा। काफिर इस गैर मुतवक्का जिंदगी के मनाजिर देखकर शदीद खौफ और दहशत की कैफियत में मुब्तला होंगे। इनकी आंखें पथराई हुई होंगी और दिल कांप रहे होंगे, कलेजे मुंह को आए होंगे। कोई गमगुसार और मददगार नहीं होगा, ना ही कोई दूसरे की तरफ देखने या ध्यान देने वाला होगा। अहले ईमान भी अपने अपने ईमान और अमाल के मुताबिक कब्रों से उठेंगे। शहीद अपनी शहादत के ताज़ा बहते हुए खून के साथ उठेगा। हर इंसान पर दो फरिश्ते मुकर्रर कर दिए जाएंगे जो इसे मैदान हशर में पहुंचा देंगे। याद रहे, मुल्क शाम का इलाका मैदान हशर होगा। लोगों को अपनी अपनी कब्रों से उठकर वही पहुंचना होगा। जो लोग चींटियों के जिस्म में उठेंगे वो लोगों के पांव तले रौंदे और कुचले जा रहे होंगे। जो लोग सर के बल उठेंगे वो इंतहाई जिल्लत और रसवाई के साथ ये सफ़र तय करेंगे। बाज़ काफिरों को एक आग हाँक कर मैदान हशर में ले जाएगी। काफिर जहाँ कहीं थक हार कर रुकेंगे आग भी रुक जाएगी और जहाँ चलेंगे आग भी उनके साथ चलना शुरू कर देगी। अहले ईमान भी अपने अपने अकायद और अमाल के मुताबिक हशर में पहुँचेंगे। बाज़ लोग पैदल पहुँचेंगे, बाज़ लोग ऊँटों पर सवार होकर, किसी ऊँट पर एक, किसी ऊँट पर दो, किसी पर चार, हत्ता कि 10 आदमी भी एक ऊँट पर सवार होंगे। किसी को ऊंची सांस लेने की मजाल भी नहीं होगी। हर आदमी को एहसास होगा कि आज इम्तिहान ज़िंदगी का नतीजा निकलने वाला है। जब सारी मखलूक मैदान हशर में पहुंच जाएगी तो ऐलान किया जाएगा, मुजरमों, आज के रोज़ तुम नेक लोगों से अलग हो जाओ। यह सुनकर सब लोग अलग अलग गिरोहों में तकसीम कर दिए जाएंगे। सूरज की परस्तिश करने वालों का गिरोह, सितारों की पूजा करने वालों का गिरोह, बुतों की परस्तिश करने वालों का गिरोह, मुनाफिकीन और मुर्तदीन का गिरोह एक तरफ और दूसरी तरफ ईमानदारों को उनके अकायद और अमाल के मुताबिक अलग गिरोहों में तकसीम कर दिया जाएगा। उलमा उलमा के साथ, सुलह सुलह के साथ, आबिद आबिदीन के साथ, मुतकिन मुतकिन के साथ, खाशिन खाशिन के साथ, शहीद शहोदा के साथ, मुजाहिद मुजाहिदीन के साथ, हाफिज कुरान हफाज के साथ, कुरा हजरात कुर्रा के साथ,
سخی سخیوں کے ساتھ، عادل عادلوں کے ساتھ اور رحم دلوں کے ساتھ ملا دیے جائیں گے۔ بے نمازی بے نمازیوں کے ساتھ، روزہ نہ رکھنے والا بے روزہ داروں کے ساتھ، زکوٰۃ نہ دینے مانعین زکوٰۃ کے ساتھ، نافرمان اولاد والدین کے نافرمانوں کے ساتھ، قاتل قاتلوں کے ساتھ، شرابی شرابیوں کے ساتھ، زانی زانیوں کے ساتھ، سود خور سود خوروں کے ساتھ، رشوت خوروں کے ساتھ، ظالم ظالموں کے ساتھ۔ میدان حشر میں لوگ ننگے پاؤں اور ننگے بدن ہوں گے۔ سورج 1 میل کے فاصلے سے آگ برسا رہا ہوگا، زمین بہک رہی ہوگی، جسم سورج کی آگ میں جل رہے ہوں گے، زمین پر پاؤں ڈھکنے مشکل ہوں گے، دور دور تک کہیں سایہ نظر نہیں آئے گا۔ لوگ اپنے اپنے عقائد اور اعمال کے مطابق پسینے میں شرابور ہوں گے، کسی کو ٹخنوں تک، کسی کو پنڈلی تک، کسی کو گھٹنوں تک، کسی کو زانوں تک اور کسی کو کمر تک پسینہ آیا، اور بعض لوگ پسینے میں ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے۔ بھوک اور پیاس کی شدت سے لوگوں کا برا حال ہوگا، وہ پیاس شدید گرمی کی حالت میں لوگ 50,000 سال تک کھڑے رہیں گے اور تنگ آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں گے، یا اللہ ہمیں اس مصیبت سے نجات دے، وہ ہمیں جہنم میں ہی پھینک دے۔ یاد رہے کہ آج سورج کا ہماری زمین سے فاصلہ 9,30,00,000 میل کے برابر ہے۔ اس کے باوجود جون جولائی میں زمین اس قدر گرم ہو جاتی ہے کہ 1 منٹ کے لیے اس پر ننگے پاؤں کھڑے ہونا ناممکن ہو جاتا ہے۔ شفاعت کا سلسلہ جب مکمل ہو جائے گا اور تمام اہل جنت جنت میں داخل ہو جائیں گے، تب اہل جنت میں اپنی اولادوں اور عزیز و اقارب سے ملنے کا تجسس پیدا ہوگا اور وہ ان سے ملنے اور انہیں دیکھنے کی خواہش کا اظہار کریں گے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوگا کہ اولادوں کو ان کے والدین کے ساتھ ملا دیا جائے۔ ناظرین، اہل جنت کے جنت میں آباد ہو جانے کے بعد اور اہل جہنم کے جہنم میں پہنچنے کے بعد سب کو آواز دی جائے گی، اے اہل جنت جنت کے کنارے پر آ جاؤ اور اے اہل جہنم جہنم کے کنارے پر آ جاؤ۔ دونوں فریق امید کی کیفیت میں منادی کی طرف متوجہ ہوں گے۔ ایک سفید مینڈا ہوگا جس کے بارے میں اہل جنت اور اہل جہنم سے پوچھا جائے گا، کیا تم اسے پہچانتے ہو؟ اہل جنت اور اہل جہنم دونوں کہیں گے، ہاں ہم اسے پہچانتے ہیں، یہ موت ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس مینڈے کو ذبح کرنے کا حکم دے گا۔ مینڈے کو ذبح کرنے کے بعد اعلان کر دیا جائے گا، اے جنت والو تمہارے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت ہے اور تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی، اور اے جہنم والو تمہارے لیے ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم ہے، تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی۔ یہ سن کر جنتی لوگ اس قدر خوش ہوں گے کہ اگر خوشی سے مرنا ممکن ہوتا تو جنتی لوگ خوشی سے مر جاتے۔ سور پھونکنے سے لے کر جنت یا جہنم میں پہنچنے تک یہ وہ مراحل ہیں جن سے ہر انسان کو گزرنا ہوگا۔ ناظرین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے روز نیک اعمال پیش ہوں گے۔ سب سے پہلے نماز ادائی، یا اللہ میں نماز ہوں، اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو خیر پر ہے۔ پھر صدقہ آئے گا اور عرض کرے گا، یا اللہ میں صدقہ ہوں، اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو بھی خیر پر ہے۔ پھر روزہ پیش ہوگا اور عرض کرے گا، یا اللہ میں روزہ ہوں، اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو بھی خیر پر ہے۔ پھر اور اعمال بھی اسی طرح پیش ہوں گے، اللہ تعالیٰ انہیں بھی فرمائے گا کہ تم بھی خیر پر ہو۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایک قوم کو ان کی قبروں سے نکالے گا تو ان کے منہ سے آگ کے شعلے نکل رہے ہوں گے۔ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کون لوگ ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم نے نہیں سنا، جو لوگ یتیموں کا مال ناحق کھاتے ہیں وہ لوگ پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے بھی قرآن سیکھا پھر اس کو بھول گیا تو وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اس حال میں پیش ہوگا کہ اسے کوڑ کی بیماری لاحق ہوگی۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔